अस्सलाम वालेकुम। तलको शरी के साथ मैंगल लव यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाज़रीन खिदमत है। नाज़रीन, इमरान खान की सियासत पे कुछ इज़हार ख्याल करेंगे। सूरत-हाल ये है कि जब से अमेरिका में इक़्तिदार तब्दील हुआ है और ट्रंप की इंतज़ामिया आई है, तो जिससे इमरान खान को बल्कि उनके चाहने वालों को काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता थीं, इस हवाले से उनकी उम्मीदें अब दम तोड़ती नज़र आ रही हैं और बज़ाहिर ट्रम्प इंतज़ामिया का पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से रब्ता बाज़ाब्ता तौर पे हो गया है। तो ये रब्ता ऐसे वक्त में हुआ कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म को उन्होंने फ़ोन भी किया, क्योंकि ये रब्ता अफ़गानिस्तान के हवाले से एक दहशतगर्द जिसको मतलूब था अमेरिका को, तो उसकी गिरफ़्तारी हुई है और वो पाकिस्तानी हुक्काम ने उसको ख़तरनाक मतलूब जो था अमेरिका को, उसको हवाले किया है। तो उस पर इंतहाई मशकूर हुए हैं ट्रंप साहब और पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत से खुश भी हुए हैं। तो बहरहाल ये पीटीआई वालों के लिए एक बात जो है मतलब तशवीश की बाइस है, यानी कि वो प्रोग्राम जो अमेरिका में बड़े बड़े फ्लोट लेके चलाए थे इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की हुकूमत के ख़िलाफ़, अब उसका ये बिल्कुल मनफी रद्दअमल हो गया और तमाम यानी कि काविशें उल्टी हो रही हैं, नज़र आ रही हैं। तो ट्रम्प ने अभी तक इक़्तिदार संभाले हुए 2-4 माह तो हो चुके हैं, मगर उन्होंने आज तक ट्रम्प ने अभी तक इमरान खान की यानी कि जो तहरीक इंसाफ है उसके कारकुनान जो वहाँ मौजूद हैं, जो पाकिस्तान में उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक कोई ऐलान नहीं किया, ना ये कहा कि इमरान खान को रिहा कर दो, जो कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान को बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थी ट्रंप से। तो बहरहाल ये एक मायूसी की लहर पीटीआई के कारकुनान में फैल चुकी है और लाजमी क्यों ना फैले, क्योंकि पीटीआई वालों ने ये उम्मीदें ट्रंप से बांध ली थी, अमेरिका से उम्मीदें बांध ली थी। वाज़ेह है कि अमेरिका की हुकूमत नहीं, बकौल इमरान खान के मेरी हुकूमत पीटीआई अमेरिका ने गिराई है। तो लाजमी आज मौजूदा दौर में पीटीआई ने अब कि लोगों ने अमेरिका में कांग्रेस को मुतअद्दिद की जो पार्लियामेंट के रहनुमाओं को और वहाँ यानी कि फुल ज़ोर लगा दिया अपना। उसके बावजूद पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान के सिपह सालार, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म, पाकिस्तान की हुकूमत के ख़िलाफ़ पड़े, यानी कि बेहुदा वहाँ नारेबाजी भी हुई, उनके ख़िलाफ़ मुज़ाहरे होते हैं, उनके ख़िलाफ़ बड़े मुज़ाहरे, छोटे मुज़ाहरे, हर तरह की यानी कि उनको हिदायत दी जाती है वहाँ की जो यूनिट बने हुए अमेरिका में। मगर उसका नताइज और इलेक्शन की मुहिम में ट्रंप से ये वादे लिए गए थे कि जनाब आप जब जीत के आएंगे तो पाकिस्तान में इमरान खान की रहाई को हर मुमकिन कराएंगे, मगर उसके बरक्स नज़र आ रहा है और ट्रंप इंतज़ामिया ने अभी तक इस हवाले से कुछ नहीं किया। और अब पाकिस्तान के साथ जो शुरू में उनके ताल्लुकात हुकूमत से ऐसे नज़र नहीं आ रहे थे, अब उसमें एक पेशरफ्त हुई है और ये जो दहशतगर्द तकरीब का जो भी था मतलूब उसको शरीफुल्लाह नामी उसको गिरफ़्तार करके ट्रंप इंतज़ामिया के हवाले कर दिया गया है, जिस पे पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की हुकूमत से एक मरतबा रब्ता हो गया अमेरिका का। और ये बात पीटीआई के हक़ में अब बेहतर नहीं है। बहरहाल पीटीआई को भी जमहूरी सोच अपनानी चाहिए थी और जमहूरी पाकिस्तान के हवाले से ऐसे मुज़ाहरे जिनमें पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की जर्नल, पाकिस्तान के अदलिया के जस्टिस बदनाम हो रहे हों, ये वहाँ नहीं करवाने चाहिए थे, या वहाँ का अगर यूनिट इंडिपेंडेंट तौर पे कर रहा है तो उनको रोकते, तो इसी में पीटीआई की भी भलाई होती। मगर पीटीआई ने शायद
یہ سوچا نہیں، یا عمران خان کے جیل کے اندر ہونے کے بعد ان کی پارٹی کی جو موجودہ قیادت تھی، جو اس کو کہوں گا مصنوعی قیادت، جن کے آپس میں اختلافات ہیں، اور جس میں شیر افضل مروت کو جیسے نکال دیا گیا پارٹی کو، کچھ اور کو بھی نکال دیا گیا ہے، سائڈ لائن کر دیا گیا ہے. پارٹی کی جو بنیادی قیادت ہے، جو ان کے کارکنان گراس روٹ سے آئے تھے، جو مخلص کارکنان تھے پی ٹی آئی کے، یعنی کہ لیڈر بن گئے تھے بعد میں، تو ان کی آراء، ان کی رائے کو مد نظر نہیں رکھا جا رہا تھا. اور پی ٹی آئی میں یہ بات مسلسل کہی جا رہی تھی کہ ان کی رائے کا احترام نہیں کیا جا رہا. تو اس حوالے سے جو گھس بیٹھے تھے، انہوں نے پارٹی کو اس انجام تک پہنچایا ہے. آج عمران خان اندر ہے، ان کی بہن بھی یہ کہہ رہی تھی، علیمہ خان بھی، کہ اس حوالے سے پارٹی کے جو لوگ کارکنان، ان کے لیے کوئی تحریک ایسی نہیں چلا سکے کہ جو جیل کی سلاخوں سے عمران خان کو نکال کے لے آتی. بہرحال یہ پاکستان میں ایک پی ٹی آئی کے لیے دھچکا ہے. اور جو حال ہی میں ایک امریکی کانگریس ریپبلکن پارٹی کے ایک رہنما تھے، انہوں نے ایک موومنٹ چلانے کے لیے بولا میں ایک ڈرافٹ تیار کر رہا ہوں، ایک بل پیش کروں گا جو پاکستان کے جرنیلوں کو اوپر یہاں پابندی لگائی جائے گی، ان کے بچوں کو یہاں پڑھانے کی پابندی لگائی جائے گی. اور مطلب بہت انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ ہوگا. ولسن ان کا نام ہے. تو اس حوالے سے پاکستان میں بڑی تالیاں بجائی جا رہی تھی. پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جناب اب دیکھیے کہ فوجی جنرلوں پہ وہاں پابندی لگ جائے گی، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. مطلب خوشی کا اظہار کر رہے تھے وہ جو ولسن ہیں. مگر یہ ان کے علم میں نہیں کہ ایسے بل ہزاروں پیش ہوتے رہتے ہیں، ماضی میں بھی ہوئے، مگر فیصلہ ہر ایوان کا فیصلہ اکثریتی بنیاد پہ ہوتا ہے. اب اگر آپ نے اس کو یعنی کہ اچھال کے اس کو بدنام پاکستان کو کرانے کی ٹھانی لی، اور ولسن نامی جو بھی ہے وہ ریپبلک، اس نے وہ ایک موومنٹ شروع کرانے کا عندیہ دیا ہے، تو آپ خوش ہو گئے. بہرحال اس سے کچھ نتائج تو اچھے نہیں نکلتے. تو اس کو لے کے پی ٹی آئی نے یہ پروپگنڈا پاکستان میں ہوا کہ جناب یہ ہو جائے گی، پابندی ہو جائے گی، یہ ہو جائے گی. تو وہ بہرحال وہ بھی دم توڑ گیا. کہنے کا مقصد یہ کہ پی ٹی آئی کو اپنی حکمت عملی پاکستان میں چینج کرنی پڑے گی. پاکستان کی سیاسی شعور کو، اپنے جو کارکنان کو روڈ پہ لایا جائے، عمران خان کی رہائی کو ہر ممکن یقینی بنایا جائے، کیونکہ عمران خان کی اب رہائی ممکن نظر نہیں آ رہی، کیونکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی حکومت، پاکستان کے عدلیہ، آپس میں تینوں ادارے جو ہیں، عدلیہ، فوج اور جمہوریہ، پارلیمنٹ جو مقننہ کہتے ہیں، تو وہ تمام مربوط ایک چل رہے ہیں. اب آپ اس حوالے سے کہتے ہیں کہ ان میں توڑ پھوڑ ہو تو پھر وہ آپ کی طرف رجوع ہو. بہرحال اس وقت تو جو صورتحال ہے وہ عمران خان کے حق میں نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں عمران خان کی جو سیاسی جماعت ہے، اس کے لیڈروں کو کوئی اور حکمت عملی اپنانی پڑے گی، اور آنے والے دنوں میں کوئی تحریک چلا رہے ہیں، تحریک چلائیں گے تو مولانا صاحب کو لینا پڑے گا. مولانا صاحب جو ہیں کسی طریقے سے تیار نہیں ہو رہے ہیں، مولانا صاحب پہ اعتبار نہیں کرتے ہیں عمران خان. بظاہر جو نظر آ رہا ہے ابھی رابطے ہو رہے ہیں، ایک گرانڈ الائنس کی ایک کوششیں جاری ساری ہیں، مگر بہرحال اس حوالے سے کوئی ابھی خاطر خواہ کامیابی نہیں ہوئی ہے. چکزئی صاحب نے ابھی انہوں نے ایک اپنا اجلاس بھی کیا تھا گرانڈ الائنس کا، ایک سب اس میں لیڈران تھے، مگر کسی متفقہ فیصلے پہ نہیں پہنچے. اور بہرحال مولانا صاحب کو اگر ملا لیا ساتھ تو شاید اس میں کچھ جان پڑ جائے. مگر بہرحال پاکستان کے طول و عرض میں، یعنی کہ پیپلز پارٹی سندھ میں، صوبے شہر کے میں جو سٹیز ہیں، اس میں ایم کیو یہ سب حکومت میں شامل ہیں، اور لازمی نون لیگ کی وہاں حکومت ہے، مریم بے تحاشا کام کر رہی ہیں، تو لازمی وہاں بھی پی ٹی آئی کا وہ سیاسی بلبلہ نہیں رہا، نہ سیاسی وہاں ان کا زور رہا. اور کچھ زور کیوں نہ رہ سکتا ہے، کیونکہ مریم اتنے کام کر رہی ہیں، اور سیاسی جس کی حکومت ہوتی ہے تو وہ قابو بھی پائے رکھتی ہے، اگر کچھ ایسی اٹھ بھی رہی ہے جماعت. تو اس حوالے سے اب پی ٹی آئی کو ایک منظم تحریک چلانی پڑے گی، اور امریکہ کے آسرے پہ کوئی تحریک نہ چلائیں. اگر کوئی اپنے لیڈر کو صحیح معنوں میں پی ٹی آئی کی قیادت، جو موجودہ قیادت ہے، رہا کرانا چاہتی ہے تو مخلص لیڈروں کو اپنے ساتھ رکھیں. شیر افضل مروت ایک
अच्छी आवाज़ थी, ताकतवर आवाज़ थी, जो पठान के वहाँ मोबाइलाइज करती थी मर्दान इधर उधर। वो अपनी सीटों से भी गांव में पहले जीतते रहे, पीटीआई से पहले भी उनकी जद्दी पुश्ती वो सियासतदान हैं, मगर वकील भी बन गए, जज भी बन गए। तो इस तरीके से उनके सरकारी मुलाजिम भी बन गए। तो बहरहाल उनको निकालने से पार्टी को नुकसान होगा। बहरहाल पीटीआई की अपनी सियासी हिकमत अमली है, उनकी सियासी सोच है। इमरान खान जेल में रह के कुछ फैसले करते हैं जो उनको रिपोर्ट्स दी जाती हैं उसकी रोशनी में। अब बाहर के हालात तो उनको नहीं पता। तो बहरहाल इमरान खान पाकिस्तान के बहरहाल मकबूल लीडर हैं और पाकिस्तान में उनकी एक से है, आवाम में भी उनकी से है, वोटर भी उनको मानता है और चाहता है। मगर वो सियासत में आने वाले दिनों में कितना हिस्सा ले सकते हैं, सियासत में अपना कैसे वो करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में जब तक उनकी इस्टेब्लिशमेंट से जंग है, जंग कहूँगा क्योंकि वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ इतनी नफ़रत के बीज बो चुके हैं नौजवान नस्ल में, आवाम में। तो वो जब तक ये खैर सगाली का जज्बा उनके लिए नहीं शुरू करेंगे, या कोई इख्तिलाफ़ात इनके दूर नहीं होते, या इनकी सियासी सोच में कुछ तब्दीली आती है अगर, तो उसके बाद ही ये मुमकिन होगा कि इमरान खान की तहरीक इंसाफ सर्वाइव कर सकती है पाकिस्तान में। दूसरी सूरत में अब अमेरिका का भी वो बात नहीं रही, बल्कि अमेरिका का जो हिमायत से मौजूदा हुकूमत खौफज़दा हो के बिफोर टाइम इलेक्शन करा देती, या इमरान खान को छोड़ देती, या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ऊपर दबाव पड़ता, तो उसके भी इम्कान अब कम पाए जाते हैं, बल्कि मादूम नज़र आते हैं। तो इस सूरत हाल में इमरान खान को अपनी पार्टी को सरवाइव करने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या हिकमत अमली अपनानी पड़ेगी, तो ये हिकमत अमली सिर्फ ये हो सकती है कि पाकिस्तान के अदारों के साथ उनके ताल्लुकात बेहतर हो जाएं, कुछ ऐसी पॉलिसी अपनाएं कि आवाम के अंदर जो इस तरह की जो नफ़रत या इस तरह की पाई जाती है इस्टेब्लिशमेंट से या पाकिस्तान के अदारों से जो करवाई गई है इनकी तरफ से 9 मई के वाक़े की जो हवाले से भी काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस्टेब्लिशमेंट को भी। तो इस हवाले से इमरान खान खुल के अपना इज़हार करें और अपनी उनकी रिहाई मुमकिन हो सके। किसी मामलात तय कराने के लिए मैं समझता हूँ पीटीआई में सियासी सोच के हामिल लीडरों को आगे आना पड़ेगा, और इसमें अचकज़ई और जो पाकिस्तान के दूसरे जो अमा उनकी ग्रैंड अलाइंस में शामिल हो रहे हैं, ये भी अपना एक रोल अदा कर सकते हैं। आने वाले दिनों में अगर पीटीआई ने इस खतूत पे काम नहीं किया तो पीटीआई की जैसी सियासत चल रही है जूँ की तू इसी तरह से चलती रहेगी, और पीटीआई का वोटर मायूस होता रहेगा, जिस तरह अमेरिका से अब मायूस होते नज़र आ रहे हैं। तो बहरहाल पीटीआई को अपनी हिकमत अमली में तब्दीली लानी पड़ेगी। वस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।